बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं। आज मेरे सामने एक बहुत ही डिस्टर्बिंग न्यूज़ आई, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ। वैसे तो इस न्यूज़ का ताल्लुक मेरे जो यूके में रहने वाले ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहन भाई हैं उनसे है, लेकिन ज़ाहिरी बात है यही वाला काम, यही वाला कंसर्न पाकिस्तान में रहते हुए हम सब लोगों को भी होना चाहिए। हम सब वर्किंग होते हैं, ज़ाहिरी बात है। बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जिनमें मियाँ बीवी दोनों जॉब करते हैं। खुश नसीब वो लोग हैं जिनके वालिदैन साथ रहते हैं, जिनके इन लॉज साथ रहते हैं, बच्चों को संभाल रहते हैं। लेकिन बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ हैं जिनको मजबूरन बच्चों को डे केयर में या नर्सरी में छोड़ना पड़ता है। ऐसी खबर आज बरतानवी मीडिया की ज़ीनत बनी। कल से ये खबर जो है वो बार बार रिपोर्ट हो रही है और ये बहुत खौफनाक खबर है, जिसमें एक 22 साला नर्सरी वर्कर खातून, जिसका नाम पहले तो मैंने समझा कोई पाकिस्तानी या कोई एशियन है, इसका नाम है रुखसाना लेका। दिखने में वैसे रुखसाना लग रहा है बट इट्स रुखसाना लेका, और इसका ताल्लुक जो है ये हौंसलों से है। इसको जो है चार्ज किया गया है बाकायदा तौर पे, मेरे ख्याल से 7 काउंट्स एक जगह है और 14 काउंट्स जो है वो दूसरी जगह है। और इसने जो काम किया है वो बड़ा अफसोसनाक है। वैसे तो ये नर्सरीज़ में, मुख्तलिफ नर्सरीज़ में काम करती रही है मुख्तलिफ औकात में, लेकिन इसने उन नर्सरीज़ में जिसमें वालिदैन इस पे एतबार करके इसके हवाले अपने प्यारे बच्चे कर जाते थे, इसने उन बच्चों के साथ बड़ा ही अजीब व गरीब रवैया रखा है, उन पे जुल्म किया है। और इसी की इसको बाकायदा तौर पे कहा जा रहा है कि इसको जो सज़ा है वो सितंबर में सुनाई जाएगी। इसने क्या कुछ किया इन दिनों में, इसने क्या किया, जो वहाँ पे एमपीज़ हैं वो क्या कह रहे हैं इसके हवाले से। बच्चों के वालिदैन कोर्ट में ट्रायल में वीडियोज़ चलाई गई, बड़ी शॉकिंग वीडियोज़ थी। ये सारी चीज़ें कोशिश करूँगा इस छोटी एक वीडियो करके आप लोगों को बता दूँ। अगेन कहूँगा, वालिदैन जो ज़ाहिरी बात है बाहर रहते हैं, ओवरसीज़ हैं या पाकिस्तान में हैं, जो बच्चों को छोड़ते हैं, प्लीज़ ये ध्यान रखा करें, किसी ऐसी जगह हरगिज़ ना छोड़ें। अगर छोड़ते भी हैं, मजबूरी है, ज़ाहिरी बात है, तो फिर आप चेक रखें कि वहाँ पे आपके बच्चों के साथ सलूक क्या हो रहा है। हो क्या रहा है जी, ये खातून है जी जिसका नाम है, ये 22 साल की है और इसने तकरीबन कोई 21 के करीब बच्चों के हवाले से कहा जा रहा है कि उनको जो है इसने मुख्तलिफ अंदाज से अब्यूज़ किया। कैसे? मतलब इसने कभी उनको थप्पड़ मारे, कभी इसने उनके कंधे के ऊपर पाँव रखा, कभी इसने उनके मुंह पे लातें मारी, और मुख्तलिफ किस्म के तरीक़ाकार इसने अख्तियार किए इन बच्चों के साथ। और वजूहात क्या थी आगे चल के आपको बताता हूँ। ये जो रुखसाना लेका जो है जिसका ताल्लुक हौंसलों से है, इसने जो है एडमिट किया है 7 काउंट्स क्रूएल्टी के और 16 साल से कम उम्र के लोगों के साथ, और 14 काउंट्स जो है वो किंगस्टन क्राउन कोर्ट में इसने इसको कन्विक्ट किया गया है बाकायदा तौर पे। अच्छा, इसका जुर्म क्या था? इसका जुर्म जो है वो पहली दफ़ा सामने आया जो है वो पिछले साल जून में। बताया ये जा रहा है कि जी पिछले साल जून में रिवर साइड पे एक नर्सरी थी जिसमें ट्विकहैम में, साउथ वेस्ट लंदन में, वहाँ पे जी बताया क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस ने ये बताया कि पिछले साल जो है इसने वहाँ पे एक स्पेसिफिक पीरियड के दौरान बच्चों और वालिदैन ने शिकायत की कि जी बच्चे घर आते हैं तो उनको गैर मामूली किस्म के ज़ख्म लगे होते हैं, बच्चे परेशान होते हैं, और फिर उसके बाद जो है नर्सरी वालों ने इसको छुट्टी पे घर भेज दिया। वजूहात जानने के लिए डिटेक्टिव्स ने जब जो है मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज देखी तो उसमें हैरान कुन चीज़ें सामने आई। पिंचिंग थी, स्क्रैचिंग चिल्ड्रन अंडर देयर क्लोथेस, ऑन देयर आर्म्स, लेग्स एंड स्टमक। इसने वहाँ पे पता नहीं क्या कुछ किया उन बच्चों के साथ, और 7 बच्चों के हवाले से कहा जा रहा है कि इसने दर्जनों बार जो है एक दिन के अंदर उनको जो है वो पिंच भी किया, रोते रहे वो, और इससे भागते भी रहे। ये जो है प्रोसिक्यूशन ने बताया कोर्ट में जो कुछ पेश किया गया। अच्छा, उसके अलावा एक वाक़ये का हवाला देते हुए बताया गया कि इसने बाकायदा तौर पे एक लड़के को कई बार उसके मुंह के ऊपर किक किया बाकायदा तौर पे, और बच्चों को धक्के देते हुए, सर पकड़ के उनका मारते हुए, और उसके अलावा जो है एक बच्चे को दिखाया गया बाकायदा क्राउन कोर्ट में जो कि लेटा हुआ था, चीख रहा था, और इसने तकिए से उसका बाकायदा मुंह कवर किया। अब आप खुद सोचें, थोड़ा सा इसको फील करिएगा, आप खुद वालिदैन हैं, मैं भी, ज़ाहिर बात है हम सबके बच्चे हैं और हम सब जॉब्स वाले भी हैं, बाज़ औक़ात हम छोड़ भी जाते हैं। अच्छा, उसके बाद जी जो पुलिस है वो ये बताती है कि जी 2 नर्सरियों में इसने ये सारा कुछ किया, अक्टूबर 2024 से लेकर अक्टूबर 2023 से लेकर जून 2024 तक, और जो है इसमें से कहा जा रहा है कि हौसले में हुआ, और जो बाकी जो है रिवर साइड, ये 2 जगहों पे हुआ।
اب اس کے بعد جی اس کے بعد ڈی ایس جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی جو فوٹیج ہے اس میں واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ جو اپنا رخسانہ ہے اس نے جو ہے بچوں کے اوپر جب وہ اس کی نگہداشت میں تھے، اس کے خیال میں تھے، اس نے کئی بار ان کے اوپر اسالٹس کی، حملے کیے ان کے اوپر، ان کو لاتیں ماری، ان کو مکے مارے، ان کے شولڈرز کو جو ہے وہ نقصان۔ اچھا پھر اس کے بعد اس نے خود کیا پولیس کو بتایا، اس نے پولیس کو یہ بتایا کہ جی یہ کینابیس یوز کرتی ہے۔ کینابیس آپ کیا کہہ سکتے ہیں، میرے خیال سے اس کو اگر میں ایک عام فہم زبان میں کروں تو بھانگ سے ملتی جلتی ایک چیز۔ وہ کہتی ہے کہ جی وہ یہ یوز کرتی ہے، اور پھر وہ سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھی گئی تو ایک جگہ پہ اسے جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ بچوں سے محض کوئی 1 میٹر کے فاصلے پہ بیٹھ کے ویپنگ کرتے ہوئے بھی واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے۔ اچھا اب جو فیملیز ہیں وہ بڑی پریشان تھی، ظاہری بات ہے، یہ واقعہ سامنے آیا تو مختلف فیملیز سولسٹرز کے پاس بھی پہنچی، وکیل بھی کیے انہوں نے اپنے، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہی کہا گیا کہ لوگ جو فیملیز ہیں انہوں نے ٹرسٹ کیا، لیکن اس نے ان کے ٹرسٹ کو بریچ کیا۔ فیملیز نے بڑا جو ہے اسٹرینتھ کا اور مضبوطی کا مظاہرہ کیا، یہ وہاں پہ کہا گیا۔ اچھا اس کے بعد جی ریور سائڈ نرسری میں لیکر نے جو ہے وہ جنوری اور جون 2024 کے درمیان کام کیا تھا، جو کہ نمبر آف پیرنٹس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ رپورٹ کیا تھا کہ ان یوزول انجریز ہیں اور جو بروسز ہیں، جیسے وہ خراشیں لگی ہوتی ہیں مارچ سے مئی کے دوران، یہ سارا کچھ کورٹ میں بتایا گیا۔ اور اس کے بعد بتایا یہ جا رہا ہے کہ شی ول بی سینٹینسڈ ایٹ کنگسٹن کراؤن کورٹ آن 26 سپٹمبر، اس کو 26 ستمبر کو ہوگی۔ پروسیکیوٹر وغیرہ نے وہاں پہ بات کی، بہت کچھ کیا، اور بہت سارے وہاں والدین بھی تھے، انہوں نے بھی بات کی۔ اور اس کے بعد جو ہے یہاں پہ ایک ایم پی ہیں، ان کا میں جو ہے لبرل ڈیموکریٹ کے ایم پی ہیں، ان کا نام ہے منیرا ولسن، وہ یہ کہتی ہیں کہ جی یہ بہت ہی جو ہے اہم موقع ہے جب ان فیملیز کو انصاف ملا ہے اور بچوں کو سپورٹ دی گئی ہے اس ٹراما سے نکلنے کے لیے، کیونکہ وہاں پہ ٹرائل کے دوران بتایا گیا کہ جو والدین اور بچے وہ ایک ٹراما میں چلے گئے ہیں باقاعدہ طور پہ۔ اچھا اور اس نے یہ کہا کہ جی جو ایم پی ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جی ارجنٹ ریفارمز ٹو میک نرسریز اینڈ ارلی ایئر سیٹنگ سیف فار آور چلڈرن، اور انہوں نے یہ کہا کہ اس پہ ریفارمز کی ضرورت ہے، اور جو ہے انہوں نے یہ بھی کہا کہ نرسریز کو بھی جو ہے اس کی ضرورت ہے کہ وہ باقاعدہ طور پہ سی سی ٹی وی کیمراز اور ان چیزوں کو ریویو کریں بار بار، اور دیکھیں کہ جس طرح بچے حوالے کیے جاتے ہیں، والدین حوالے کر کے جاتے ہیں، تو بچے پیچھے بچوں کے ساتھ کیا کیا جاتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں پولیس کے ساتھ مل کر کام کروں گی، اور اس طرح کی ٹریجڈیز کو آئندہ ہونے سے بچانے کے لیے قانون سازی پہ بھی ہم لوگ کام کریں گے، اور ایوری پیرنٹ شوڈ نو دیئر چائلڈ از ان سیف ہینڈ وین لیفٹ ایٹ نرسری، اور یہ کوشش کریں گے کہ ہر والدین جو ہے وہ یہ سمجھیں جب وہ بچے کو نرسری چھوڑتے ہیں کہ ان کا بچہ محفوظ ہے۔ بڑا افسوسناک واقعہ رخسانہ وہی ہے، ظاہری بات ہے، جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں تعلق وہی سے ہے، لیکن افسوسناک دیکھیں ہمارے ہاں کئی ویڈیوز آپ کو ہم سی سی ٹی وی فوٹیجز دکھا چکے ہیں، ہمارے پاکستان میں بھی یہ ہوتا ہے، جن ڈے کیئرز میں اور ادھر ادھر چھوڑ کے جاتے ہیں لوگ، ڈے کیئر بنا لیتے ہیں، اس کے بعد 2 ایک آیا رکھ لیتے ہیں وہاں پہ، بچوں سے ہزاروں روپے لیتے ہیں والدین سے، والدین بیچارے مجبور ہوتے ہیں، 9 to 5 جاب ہوتی ہے اکثر و بیشتر والدین دونوں کی، 9 بجے چھوڑتے ہیں، 5 بجے بچے کو لیتے ہیں، پیچھے وہ اس کو دودھ پلا رہی ہے نہیں پلا رہی ہے، اس کے کھانے کا خیال رکھ رہی ہے نہیں رکھ رہی ہے، اس کے پیمپر وقت پہ چینج کر رہی ہے نہیں کر رہی ہے، بچہ روتا ہے تو اس کے منہ پہ چپیڑے۔ آپ کو پتہ ہے، یاد ہوگا یہ لاہور سے فوٹیج آئی تھی ایک، بلکہ انہوں نے تو گھر میں رکھی ہوئی تھی، وہ ایک بچے کی کیئر کرنے کے لیے بیبی سیٹر تھی، اس نے بچے کے ساتھ کیا کیا تھا، تکیہ منہ پہ رکھ کے اس نے تو مار دینا تھا بچے کو۔ تو اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، بندہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ کسی اور کے پاس نہ چھوڑیں، ظاہر ہے چھوڑنا پڑتا ہے، مجبوری ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ احتیاط کریں، خیال کریں، ایسی جگہ اپنے بچے کو چھوڑیں جہاں پہ آپ کو کم از کم یہ پتہ ہو کہ جب آپ چلے جاتے ہیں تو آپ کے بچے کے ساتھ پیچھے کوئی ظلم نہیں کرتا۔ یہ ایک مہذب معاشرہ جو یو کے ہے، برطانیہ ہے، وہاں کے ایک ڈے کیئر 2 میں یہ واقعہ پیش آیا، وہ تو پھر بھی بہت ایڈوانس ہیں، بہت کچھ کر جاتے ہیں، سزا بھی ہو جائے گی اس خاتون کو۔ ہمارے ہاں کیا کچھ ہوتا ہے وہ آپ کو بھی پتہ ہے، وہ مجھے بھی پتہ ہے، اور سزائیں بھی یہاں کم ہی ہوتی ہیں۔ بہرحال یہ بہت بڑے کنسرن کی ویڈیو تھی، بہت بڑے کنسرن کی خبر تھی میرے لیے، ہم سب کے لیے، ہم والدین کے لیے، اور اسپیشلی وہ میرے اوورسیز ویورز جو ہیں ان کے لیے کنسرن کی تھی، اسپیشلی یو کے میں، یو ایس میں، ادھر ادھر کینیڈا وغیرہ میں جدھر بھی رہتے ہیں۔ احتیاط کریں جی، اللہ آپ سب کے بچوں کو، آپ لوگوں کو جو اوورسیز ہیں، اللہ ہم سب کے بچوں کو، ہم لوگوں کو اپنے زمان میں رکھے، اللہ ہمارے ملک کا حامی ناصر ہو، ہم پہ اپنا خصوصی رحم و کرم فرمائے،
अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात ज़रूर होगी, लेकिन बशर्ते ज़िंदगी। इजाज़त दें। पाकिस्तान ज़िंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।